अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा व रहमतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। खुदाशनासी बहसबाती जारियत पर तौहीद मुफस्सली इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़क़्र कसरकुम यति खिदमत बयान बेनियत गिरिंग यानी खलूम इबारेनो इमाम चिकसर साम से हिसाब को मताला एहसास चिमिगुए अम्मा दे हिसाब को अहम इनमयत पे ज़रूरी इनमयत पे चीज़ात को नेना चिक को चिन जमना हवा को हवा को अगर कुछ चिक बन सोना रहना इंसान शी से कोई ना मजबूत का सज्जन जुदा आता में से या सांस चिक को मती पूर्ण लगाव तो मसोना सा या यो नाजवाना बाहर मबीह नसा इंसानी मौत वाक़ई हुई दोनों कसर में बदले मुफज़्ज़ल ख्याम से गौर बेसी दिखलूं को भी नु खुदा से चाम से हिकमत ची दिवी नु चाम से अजीम तदबीर ची कुरिफ आपको से दिवी नु शख्स है ख्याल हो ममता अगर याखलू को मामूली बन सोना रहना मती इंसानी और दी पूरा फजा को भी नु यानी मताला बाहर काम दिल को चिकन सुबह हब्स हुए ये निस्बुक गाफी दूसरे मताला का दे कराची दोरी फरी हब्स को जरे जुदे निस्बुक तक गाफी सा वक्ती वामिन बोली दे गरमाइश लू चलाई को जरा सोच लूची वरे द्यू चीज जब दो हवा ये कमी गवाई वरे दी हवा को वो सिचिवे जब इंसान पे बीमारी गाम को से दूर पे यो न चोख को फल फ्रूट को द्यूं गामला हवा जरी का मौला द्यूं तलकी है कोई न गा मेवा चीज है कोई स्टार ना खो ना द्यूं द्यूं नीनु चा फरक पे या दूसरे खरमा इबारे न कसर पे मत कुरी आपको सी दी खरमा लासा मती पेवन कलवा सोची योद पिन्ना दे पेवन को खलूम जरी का कोई ए नर मादा योद पिन्ना दी हर चीज ला वना दो दे खलूम जरी का या चीज रतला हशरात कुन बियाबूज बियाछर कुन ए खरमा इकला बापना खोल या भी हिसाब को सदो सोसे दे खरमा को लहम खरमा हो दो सब्जियों में लफ्तो सियामसी अगर खलू मधु लाना गामा फासिद गोइन सु गामा खराब गोइन सु वना देवो फरेना कसद में वत दिबिनो ना हवा को कामे सु लाना दूसरा मता चिक चिक जेर पे स्कर्ट को ना कमी थन दिसु या जेर को मला कामे ना जेर को याद कामे दिगामा चीज जरी का थन में जब दिगामा या हवा पे जरी का थन में वना दो या देवी तफसील निशान गवाल पे जरूरत में देवी kana कसद में या मुफज्जल दिन नसीम को ख्याम से तो खुसूसन दूसरा आता या इतवाक से या चीज़ हम हवा ची चुली कुशु में दो ये से दो नि खुशबू सातां जो दो रिटर्न मना ये कहना आतां को आकर देखा या मला मिनूर से भी हिसाब को चाम से इंसान ला फलू तूफान दोषी वरना द्यूं गामा चेंज है वरना द्यूं गामा दी हवा पे जरी दी हवा पे वो से इंसान ला आराम सुकून थप जो है हवा पे जरी का खोला चेंज है वरना फिर bueno यत पे बीमारियों दूर को चुए और bueno खुदा रहमत को सिदनी एनर्जी देनी ताकत ची या देनी नसीम ची फिर bueno पैदा बेत की तमाम चीज़ा रुगस पायत पिची गंगा आमादी हवा जरी का तो है देवी खाने या हवा को इन लो दिवी जरी का मता पाकीज़ा को मती रौनक को है या हवा पे जरी का दूसरे सिल कुन गामा अगर देखा हरकत को हवा पे जरी गई हवा बुखामे नफसिल कुन को मानसा ची का खट पिनसु और हरकत गोवेंसु या बाचिज़ अल्लाह हवा को बादल को या सिल को भी नामखोर ची हो से दे नामखोर को अगर कड़ी ना हुक को जोशी बेंसु न ची बिकपा या दूसरे खाव मती दे खाव ना अगर खाव मोंग गोड़ो दे जिले तामी जुने का मशी से की या न फोसे और न दी हवा को से ची में नामखोर दो खाद उद्युं गामा जर्रा तेनु तब्दील बेसे मताला हल्का हल्की का ना मताला नुकसान चीज़ में और दे भी अलावा खुलियत पे भी फायदों से थन चुका दियो खुदा ही हिकमत इन नदी हवा पर मैं सुना दे मुश्किल को इंसु या हवा पर मैं सुना रहे ना दरिया ये नु किश्तू चलाई भी को इंसु दूसरे नायों उन किश्तू हवा पर मैं नारे ना को मालिक खट पेंसु दे भी अलावा अतीज़े जान को अगर हवा पर मैं सुनने को गामर उन्हें को इंसु या मंदा हवा बुखा में नारे ना छू खासा पैदा हुआ इतने से दूसरा मुश्किल को इंसु
دي حساب بيخا إمام عليه الصلاة والسلام في قصي فحسدي حكمتنا فلسفون قامه كسر بيوسنا أخير كل هذا إلينا المفضل يا خدا لا بيشهس كان كوني دي قاملا تاسس كوني خدا لا متزر بي كوني دي حساب كوني ده هو ده بيخرج كسر بيوم دي زميني وسعت بلفتو سيام سي تام سي وسي زمين خدا سي خلق بس دي بيخا كتاب سي अगर غور و فکر بهداره متام سي زر والا دي چوغ تون پہاڑ گامی چی فائدہ یا دے میدان بابا میکتون اور دے میدان گامی چی فائدہ دون سے فائدہ دی پہاڑ کو نے نو دوسرے وحشی حیوان کو نتا لخنت پہ حیوان کو دی پہاڑ کو نے من کو سے یار متی چیز اللہ صابو پوچو نے کو سے کور دوسرے نا یوت پگام ہاجو دو تو کام والجبال او تعداد ہے دو دے دو کو سجو دو سیان یای کسل بیمتا دیوچین پیرت لو سے تا پر سوخ چکی دنیا ایسو من نارن گاما دالدال سو سره شوینو د سو گاما نره گوینسو د وجه سے خدا سی دی پہاڑ کو نظری گا سو چی وزه ودا کا شوینو چازه چو دنیا کا چام سے وہ چیک چی سکمبویت پنن سا اور پخسوم پچویت پنن اندازه بس یعنی پخسوم پچودو پا پچیک چی سو دو پا من نارن یو سو گاما چوینو نوبس سو دنا گاما ختم گی پا Matalo ko chiki sebe jugari. جو Matalo ko chiki sebe chiki kosan tiyari. تا ماتی چیزی زیفن دوله دیختم پوچام ز چوغه یعنی فانی آبر پتون زیا ماتیا اکی پهار نده کی پهار درمیان دیختم پتون کنه کوسی یو تاجیب سو چام چوغ نم جو دو چو پماتانا دنیا په ماتو منا دنیا په تون را نده نه ماتانا اندازه کوي که دنیا په چام سے وسیع چیو ضرور یعنی اگر چی ایسا یارون سامنے دا یا نیمی سامنے دا دنیا په ذره چی لیکن یا ذره چی کو خاصه چام سے شوغ ور دیو بده ده پهاڑ کو مت سنارنا سو گاما چی گوین سو زمانہ سو گاما شوینو لوب سے گوین سو ده وجہ سے ده سو پوری جگی خشق پای پا پر خدا سے پہاڑ کو دیو دو بس جا دوسرا متا یا تھکاس گب تو بو سے کہ امریکہ تھن ملو لکه سلام دنیا په ګولې ده دوسرا متا سے یا سے سن سے ما سے بیا بیا شون چی دی خیار کو تو کہ سن گب تو ما سے چلت کو تو کا دوسرا متا میں اگر گب تو سیدھا کو سے سونا لیکن خدا سے دیتے حساب کو وصیف سے دیا والا چ بڑا چ گب تو تن میں دو تو دارنا کو میری پورا تاسے کی پا لیکن ده حساب کو وصیت خدا حساب ذات کو وصیف سے وزا چلے شو دو پہلے ہاں وزا چلے گب تو سی چوبیتا سے کو اچھا دبی کنه دی زمین پر لکھا تو سیام سے متا یا زمین کو سکمبو چاجاس پہاڑ نہ زمین پر فرق ہے پہاڑ کو سترو اما زمین کو مطالعہ نہ رو بجاس حسا جاس حسو سے دے حساب کو کل دل میکھروے اچھا اردوا تو سترو سے بھی دو پہ دوسرا متا سی سون تا ونا چلے خپل هو سبزیون ناس نا کرونا یا جو استاغینا پھلنا فروٹنا میوه دیگه اما یا سمې نه موجوده دیگه اما سو نرومیت پنا یا او فرزرت صد چار دعا پدوک سینا چیرگوس پوچو بیوت کوینا اردعا بسه مدوک یعنی سنیر دعا بسه مدوک مقصد بدوی متا سنیر دعا بسه مدوک صد چار دعا پدوک سینا چیرگوس پوچو بیوت کوینا چولا افتوس بخمولا تات پادا یرتون مونی گواسوسه دیو بلتی شاید چوی طبیعت پر چیز ہے چوی طبیعت پر غرام کنے دو گار باپ سے پیسے دو دور گفاف بسه بیمتا تکبر غرور ما بس گفاف سیگادو گفاف سیگادو خدانا د چو کوسی طبیعت پر غرام کنے دو طبیعت وانا خوب سیلی زری کا خیال خدا سے اقدام نفس ونی دیسو اگر نرو مت سگنارنا متانا دری زغروزی امگارا ثبت پا مالا بیتوری دو ده دو خچیک پاین با ده بیمار اللہ کسال میں دوسرے دی اومایت پی زلزلہ چوخ کن یا زول شلوہ چوخ کن نیمالک شلوہ چوخ نامگول کن ساگول کن دیونی چی فلسفہ یت پی جبانا امام کسال میں واللہ مفضل کھاوہ ستاس نارنا دی زلزلہ اومایت پی نمیون اللہ چام سے عبرت یو زلزلہ اومایت چی گاتا نام کنه نبیو سے شورت ہے جیک سے شورت ده اما خدای شزن قتی ده با قبیل دین دوکه سو بمید دوسرے کئی سال دونو ایران اینو اوپین منٹ چک مایو اوپین ده منٹ پھچی 30 سیکنڈ اوپین کا 50,000 بیشیس پی ستو غفچو بی بم زیر بی شہر کو دوساتان ایور ده خجور آجو ده بم
बम रफीजों दे खजूर को दे बम को दे शहर पे भी तक कोई खजूरी खौरमाए बाग दे भी 30 सेकंड ऑफ ही जलजलो 30 सेकंड ऑफ ही का यानी मिनट चिक समायो भी मिनट चिक समायो मा 30 सेकंड जलजलो भी कस्तो गफचु बिशिस मतलब गामा खचा सो भी छान लो भी नीते ये वाला कोई साढ़े 1 2 3 बजे का गामा या सारा खचा योत पे नंग गामा हो सो नंग को तक कच्चा है सो de pakka pina chingisia do hode ko de kharcha na kharcha yo men nan gama khacha sos mati do heno chiza kashmir no bazi yo pura kashmir jo mai gopi do da yot pinpa de ay so masjid kunsa pura dip se जाके साथ हो दीदो mati de bachi ho se jo aware pura lamun kha chate ko pe lamun chate ko se na na ta kashmir lori bhari yot pe nan ko pura gam se thon biya ارجام شوي تونه پورا نام كنا مينا بيوت بيندوه غاما تفوني زرازق سيجده ماتي تصوص حساب لغمت دو تونه دته ميشيس پتا में देवी सयाम 70000 نجو या ستوم بدون شو ميشيس ده دو شيء هنا امام كسب بيوت ديوني نس عبرات يوت بين اما عبرات حاصل مبه خلا دون اس عبرات में देवी رو دو چيگيوت بين منگا كوما بس گوند يوت بيجده مني بس او دو گوند يوت والا ده सीट पे वक्त ना गुलची भी से और गुलची भी मतलब देमी वो सी दुख कचारते हैं मना खो करे बारवन पे वो और गुल पे बाहर गुल से गुल बना के ना मोटरसाइकिल वाले हमारे पीछे मोटरसाइकिल वाले हमारे दे मोटरसाइकिल वाले का गुल पे फोसना गुल पे दोला जहर तासे कोशी मोटरसाइकिल वालों शी दे मोटरसाइकिल वालों शायद अपने मोटरसाइकिल पे क्या बला जोली चीज़ है दे जोली में उन्हें बुस्टिंग को दी फापों लाखों चत्तर तरफ चत्तर पासी दे جولوش تیمس کاسیسو دو چیزی من دو نفسر دودا سروب ندوه پیشید آن شانه کل آپاش کاسیت کل فوت با دیگر من مناکر توپ رفتوب سه دیوی نوش تیمس کاسی بستی لاکون کاسیت من دیو دوام دوکه نوست بدیو سه انسانی عبرتی کل تا دو فوت با سروب دا دومون فوت با دوم سومه جوده یه نکوسی ده جولوش تیمس کاسی دوی چودو یعنی میونیسی تا دیو سه انسانی فری عبرتی और दी ज़लज़ला ना दियों गावाचीन दियों खुदा इस्ताफ़ाज़ात को सी इंसानी इबरत ही फरी लेकिन इबरत हासिल भी बेखला दियों ने से इबरत गुआमेत सो देवी खना कसाल में ता उन्हें दी छुई ज़रूरत को साम से इन अताला वजअलना लिकुल्लि शै मिनल माइ हैज़र वयतपोचीन वाला हर चीज़ ज़ीरूह गावा या छुई का जिंदा यो देवी अलावा या से फायदा ये चीज़ होता है ना छू खा मीठा शीरीन ये चीज को ले सस्की बना दो चीज कुछ सको सी मीठा है ठीक नदे भी अलावा दी मतंग से या छूश की बना गए चीजें जात को गामा लजीज ठीक दो छोस पायत पे इमामी कसरी मुताबिक दो हजम को आयत कोला साता छू माला माथुमा स्कम्बरोटी जेन दु नारना पेन डेंस से माला को हजम में गया छू से हजम में दर गोयन यत पायत पे कसाफत कुन दियो से छू से हालते को चुके यार गोय खयत पे त्रिमा मतंग से छुई जरी का हता साहब gonchashire tribaso na chui zari khasab ya jua sala agar yana si chief choina sabiru chush ki bana log la kalaq childane bagul dane ya chui zari ka agar malse da me thukna ne de me chui zari ka lata do men dare ne sam se mushkil chigi ba या छुई जरी का इंसान मतंग इंसानी लते गले हो से यान गोत छुस नारन सुकून गोत इंसान राहत सो से खुलस तुर्की तो दुन गामाचिन खुदा सहमजात दी छुई न हिकमत जासे देख खने कसाल में ख्यालम यो मालूम गोमेत कि दी छुई न साम से खुदा सहमजात को से फवाइद से फायदे जासे दे वो फरेना दी छुई मकदार उसके तयत पे छुई न यत पे जानदार कौन खुशकी का युद्ध पर पच्चीस अठारह युद्ध पिंदा दूंगा मला खुदा सहमजात को सिया छू भी जरी का जिंदगी शे देवी का कसाल में हुआ और या छू बेच सुनारे ना तिजारत बैगन में बेच सु दूसरे ता जहाज में हो इमाम कसाल में हुआ इराक है ना आवा चीन है नो सब लोग सफर पच्चीस से बेकपा या तिजारत पच्चीस से बेकपा दूंगा अगर तिजारत भी मसौदा युद्ध पर इमाम दौलत गावा जाए गसो मतलब दूसरे आता मेड इन चाइना से हर चीज को चाइना ना आता दी वो थोड़े जुदे यूं गावा अगर माता से मले ने चाइना चुप छे खोला मार्केट चाहिए पर दूसरे दिन फरी जावा का करगिल या हिंदुस्तान रोड खेरे जे भी वजह को सही होइना खोला दु चोप पंगी मोर लम गोइना चीन ला
और चीन भरी हिंदुस्तान छो मार्केट वे देविनु को माल दौलत कुरी दो बयाना को सिखे भी दो छुबी फायदा उनमें भी फायदा हो जाए उनमें में सुनाना ना सब बहुत मुश्किल को दुनिया में इंसानी फरी नेमत चुचो नेमत ची वैसे खुदा से दिलदन चुक से में हर चीज इनु को बस यो नाम यो अल्लाह ताला रोस नारना दे में अल्लाह ताला क्यों मंगे नहीं दूसरे चुना तेलना या जुआशीना यूं गामना अल्लाह ताला में जन्म को में सुनारना दे वाला ची को दे वाला से मुश्किल को यानी इंसान ग्लास से शेय इंसु या इंसान को ने अगर कोई देते फायदा में सुनारे असल में कोई माइशत तो खान ला कोई में सुन दूसरे यहाँ से चीफ चट ना रहना या कपड़े त्रुबेना या यहाँ से गए किस्म स्नोच चढ़ीफ चट ना दूंगा हमारा में ना रहना को mana मिलता में ना चाहे वरना में नो वो बट्टी नो को चीज़ रहा सोबर से स्ट्रक्स से चाहिए या वो भरी इंसानी भरी दियो तो खजास वरना हैवान कुल्ला जब हैवान कुल्ला में चाह ज़रूरत है जब ज़रूरत है यद बा अम्मा खुदा सी दिल लाखिल बसे लाखपाश ऐसे बस पर सो इंसानी भरी दिल लाखिल ना सेमोना दूंगा मामिन मना दिवी जरी के कोसी चिबे इन्ना जब वरना कोसा दे में उस पाल वगैरह में उस लाता वगैरह वरना हैवान कुल्ला दो मगन मना खुला क़ाम चीज़ रल्ला बलना रालना खुला दे देखो खुदा सी मिन से ताकि कोई रखमेश इतना बचाए वाला देवी नामा सात सोना खुला क्या पायी खुदा से हौसला शज़े बस मताल दूसरे क्या पमे जुले हैवान को लचाम से सात सोना सा खुला क्या है जुगा बा खुदा ये हिकमती ले मुफज़्ज़ल में फ़ायदों ने निकाल सिद्दत दाने नफ़स दी चौक पर से बेहतरीन फ़ायदों चीज़ है दूसरे दी रोशनी अगर मताल रोशनी में ना रहे या मताल अच्छी मसों ना रहे ना जब हाथी जिंदगी लेकिन खतरे न फोक पेंसो लिहाजा दियो गामा चेन गामा खुदाई हिकमत है लेकिन आखिर पे कसर इन अले मुफज़्ज़ल अगर बादशाह चीज़ा महंगा चीज़ लखो से इनाम चीज़ छो इनाम चीज़ भी ना रहने को चाम से कोई शुक्रिया अदा है तो जिंदगी पर ये वाला मौला होसी हमेशा कोई शुक्रिया अदा है इन वाला मताला खुदा से देते नेमत गामा मताला शज़्दे बसना मताने से शुक्र बिगाड़ को दियो छो जुल्म इन और जफा है